कुरान हकीम फरमाता है, कसरत से रोया करो, थोड़ा आशा करो। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ सब फ्रेंड खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। अगर आप भी ऐसी इस्लामी शॉर्ट रील्स बनाना चाहते हो जो आपने इंट्रो में वीडियो देख के आए हो, इस जैसी अगर शॉर्ट रील्स बनाना चाहते हो तो आज की वीडियो है आपके लिए। क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका शेयर करने जा रहा हूँ जिससे आप अगर ये वाला कंटेंट अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करोगे तो आप कुछ ही दिनों में आप उसका रिजल्ट चेक कर सकते हो कि किस तरीके से आपको उस चीज़ का रिजल्ट मिलता है। क्योंकि मैं खुद ऐसी वीडियोस बना रहा हूं और अपने चैनल पर अपलोड कर रहा हूं, काफ़ी बहुत ही ज़्यादा वायरल जा रही हैं और लोग भी ऐसा ही कंटेंट अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं और उनकी वीडियो वायरल जा रही हैं और लोग इससे पैसे भी कमा रहे हैं। और इसके औरों की मैं बात नहीं करता, लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मैंने कुछ दिन हुए मैंने ऐसी शॉर्ट रील्स बनाना शुरू की हैं तो मेरा चैनल काफ़ी ग्रो हो गया है और काफ़ी वायरल जा रही हैं ये वीडियो। तो आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तरीका बताऊंगा कि आपने ऐसी इस्लामी शॉर्ट रील्स किस तरीके से बनानी है, कंटेंट कहां से लाना है, एडिटिंग कैसे करनी है और आपने इस तरीके की शॉर्ट इस्लामिक रील्स किस तरीके से बनानी है। तो मुकम्मल तरीका बताऊंगा। उससे भी पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी कोई ऐसी वीडियो अपलोड करूँ आप तक बआसानी पहुँचती रहे। तो बगैर टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आप भी ऐसी इस्लामी शॉर्ट रील्स वीडियो बनाना चाहते हो तो आपने सबसे पहले आ जाना है। यहाँ से मैं अपने पिंटरेस्ट को ओपन कर लेता हूँ। अगर आपके पास ये इंस्टॉल है तो ठीक, नहीं है तो आपने इसको प्ले स्टोर से लाजमी इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, तो आपने यहाँ से नीचे सर्च बार पर क्लिक कर देना है। अब आपने सर्च बार में लिख देना है, जो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। ठीक है, सर्च बार में मदीना ब्यूटीफुल वीडियो, आपने सिंपली सर्च बार में सर्च कर देना है मदीना ब्यूटीफुल वीडियो। तो जैसे भी आप इसको सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारी, ये देखें यहाँ पर कितनी ब्यूटीफुल और ख़ूबसूरत आपको यहाँ से बैकग्राउंड वीडियो मिल जाती है। ये देखें कितनी बेहतरीन तरीके की वीडियो है। यहाँ से आपको जो भी पसंद आए यहाँ से आप उस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो डाउनलोड करने का तरीका बहुत ही आसान है कि आपने यहाँ से किस तरीके से डाउनलोड करना है। आपने यहाँ से, मैं सिंपली एक वीडियो को ओपन करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, मेरे पास पहले से ही डाउनलोड हुई पड़ी है तो सिंपली मैंने आपको ये बता दिया कि आपने यहाँ से इन चीज़ों को डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ से ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगा 3 डॉट का, तो आपने यहाँ से इसका लिंक कॉपी करके आप यहाँ से जाएंगे आप क्रोम ब्राउज़र में और वहाँ पर आप लिखेंगे पिंटरेस्ट वीडियो डाउनलोडर। तो वहाँ पर फर्स्ट पर जो आपको वेबसाइट मिल जाएगी आपने उस पर क्लिक करके ये वाला लिंक वहाँ पर जाके पेस्ट कर देना है और आप वहाँ से ये वीडियो डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ से आपने इसी तरीके से पिंटरेस्ट से आपने ये वाली वीडियोज़ डाउनलोड कर लेनी है। ठीक है, बैकग्राउंड वीडियो है, इस पर कोई किस्म का कॉपीराइट नहीं आता। ठीक है, तो आपने यहाँ से ये बैकग्राउंड वीडियो आपने जितनी भी आपकी मर्ज़ी हो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो मेरे पास पहले से ऑलरेडी मैंने डाउनलोड करके रखी है। अगर मैं अभी यहाँ से डाउनलोड करूँगा तो ये डाउनलोड होने में टाइम लेती हैं, तो इसी वजह से मैं इनको अभी डाउनलोड नहीं करता। ठीक है, मेरे पास पहले से ही डाउनलोड हुई पड़ी हैं। तो अब आपने इनको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने आ जाना है बैक आने के बाद अब आपने सिंपली आ जाना है, अपने यूट्यूब को ओपन कर लेना है। यहाँ से मैं अपने यूट्यूब को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद अब आपने सिंपली सर्च बार पर क्लिक कर देना है। यहाँ से अब आपने लिखना है इस्लामी बैक स्क्रीन स्टेटस। तो आपने सिंपली ये सर्च कर देना है इस्लामी बैक स्क्रीन स्टेटस। तो यहाँ पर ये देखिए कितने ही ज़बरदस्त किस्म के आपको यहाँ से स्टेटस इस्लामी वीडियोज़ यहाँ पर मिल जाती हैं। तो यहाँ से अब आपने यहाँ से जो भी आपको अच्छी लगे तो यहाँ से आप इस्लामी वीडियो को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से वीडियो कैसे डाउनलोड की जाती हैं तो काफ़ी दोस्तों को पता होगा, क्योंकि जो ये मेरी वीडियो देख रहा है तो उसको ये तो लाजमी पता होना चाहिए कि YouTube की वीडियो कैसे डाउनलोड होती है। तो बहुत ही आसान है, आप जाके क्रोम ब्राउज़र में सर्च करेंगे YouTube वीडियो डाउनलोडर, तो आपके पास जो फर्स्ट में जो वेबसाइट आ जाएगी आपने उस पर क्लिक करके आपने वहाँ पर इसका जो कॉपी आपने यहाँ से इसका जो लिंक कॉपी किया होगा आपने वहाँ पर पेस्ट कर देना है, तो ये आपकी वीडियो डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से आपको बहुत सारे आपको यहाँ पर इस्लामी वीडियोज़ मिल जाती है, स्टेटस मिल जाते हैं। तो मेरे पास ये भी पहले से ही डाउनलोड हुए पड़े हैं। ठीक है, तो यहाँ से अब आपने भी इनको डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद अब आपने आ जाना है सिंपली बैक आने के बाद अब आपने इन चीज़ों की एडिटिंग कैसे करनी है और किस ऐप में करनी है तो उसके लिए आपने आ जाना है यहाँ से कैपकट एप्लीकेशन में। यहाँ ओपन कर लेता हूँ कैपकट को। ओपन करने के बाद आपने सिंपली न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से मैंने जो बैकग्राउंड वीडियो डाउनलोड की थी तो वो ये है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इसको ऐड कर देता हूँ। अब हमारी ये वीडियो यहाँ पर आ चुकी है, ये देखें। ठीक है, यहाँ से अगर ये वीडियो आपकी बैकग्राउंड वीडियो छोटी हो रही है तो आपने यहाँ से इसकी डुप्लीकेट भी कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर इस पर क्लिक करके आपने यहाँ से इसकी कॉपी कर लेनी है। ठीक है, यहाँ से
یہ دیکھیں ٹھیک ہے، یہ اس کی کاپی ہو گئی. اب آپ نے کیا کر دینا ہے، سب سے پہلے تو آپ نے اس کا جو بیک گراؤنڈ یہاں سے آپ نے اس کا ویلیوم بالکل ہی کم کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کو ویلیوم والا آپشن مل جائے گا، یہاں سے آپ نے بالکل ہی اس کو کم کر دینا ہے، اور یہاں سے یہ دوسرے کو بھی آپ نے اسی طریقے سے ان کا ویلیوم بالکل ہی کم کر دینا ہے. یہاں سے یہ دیکھیں ویلیوم ان کا کم ہو گیا. اب آپ نے کیا کر دینا ہے، اب آپ کو یہاں پر نیچے آپشن مل جائے گا اوورلی کا، تو سمپلی آپ نے اس پر کلک کر کے یہاں سے ایڈ اوورلی پر کلک کر دینا ہے. یہاں سے آپ نے کلک کر دیا. اب آپ نے جو یوٹیوب سے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کی ہوگی تو آپ نے یہاں سے وہ والی ویڈیو کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں سے میں وہ والی ویڈیو سلیکٹ کر لیتا ہوں. یہاں سے میری یہ والی پڑی ہوئی جو میں نے یوٹیوب سے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کی تھی، تو اس کو بھی یہاں پر سلیکٹ کر لیتا ہوں. سلیکٹ کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ ویڈیو آ چکی ہے. اب آپ نے سمپلی اس کو کیا کر دینا ہے، یہاں سے اب آپ نے اس کو تھوڑا ایڈجسٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک. ٹھیک ہے، اب آپ نے یہاں سے آپ کو آپشن مل جائے گا بلینڈ کا، تو آپ نے بلینڈ پر کلک کر دینا ہے. اب آپ نے یہاں سے آپ کو ایک آپشن مل جائے گا فلٹر کا، تو آپ نے سمپلی فلٹر پر کلک کر کے یہاں سے آپ نے اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے نا وہ آپ نے ریموو کر دینا ہے. اس کو اوکے کر دوں گا. اوکے کرنے کے بعد یہ دیکھیں اس کا بالکل ہی بیک گراؤنڈ یہاں سے ریموو ہو چکا ہے. اس کو آپ نے یہاں سے اس کو بڑا کر دینا ہے. ٹھیک ہے، اس کی سائز بالکل ہی بڑی کر دینی ہے، اور آپ نے یہاں سے اس کو رکھ دینا ہے. یہ دیکھیں ٹھیک ہے، یہاں تک آپ نے رکھ لیا. اس کو یہاں سے تھوڑی سی آپ نے اس کی بھی ایڈجسٹ کر لینا ہے آپ نے اس کو. تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ ہماری ویڈیو بڑی ہے، تو بیک گراؤنڈ ویڈیو بالکل ہی چھوٹی ہے، تو یہاں پر اس پر مکمل نہیں ہو رہی. تو آپ نے یہاں سے دوبارہ اس کو کاپی کر لینا ہے. ٹھیک ہے، بیک گراؤنڈ ویڈیو کو یہاں سے میں دوبارہ اس کو کاپی کر لیتا ہوں. یہ دیکھیں ٹھیک ہے، کاپی کرنے کے بعد اب ہمارے پاس جو زیادہ بیک گراؤنڈ آ جائے گا تو یہاں سے میں اس کو کٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں سے اس کو میں نے کٹ کر دیا. اب دیکھیں اب بالکل ہی ہماری ویڈیو تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں اب میں آپ کو تھوڑا چلا کے دکھا دیتا ہوں. قرآن حکیم فرماتا ہے کثرت سے رویا کرو تھوڑا. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں بالکل ہی ہماری اسلامی شارٹ ریلز تیار ہو چکی ہے. آپ نے سمپلی اسی طریقے سے پنٹرسٹ سے بیک گراؤنڈ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، اور یوٹیوب میں جا کے اسلامی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے، اور آپ نے آ جانا ہے سمپلی کیپ کٹ اپلیکیشن میں. یہاں سے آپ نے اسی طریقے سے آپ نے اس کی ایڈیٹنگ کر کے یہاں سے آپ کی اسلامی شارٹ ریلز بالکل ہی اسی طریقے سے بن سکتی ہے. کوئی قسم کا آپ کو کاپی رائٹ نہیں ملتا. آپ چاہے اس کو انسٹاگرام میں اپلوڈ کرو، چاہے یوٹیوب میں اپلوڈ کرو، چاہے ٹک ٹاک میں اپلوڈ کرو، بس یہی ہے کہ آپ نے اس کی ایڈیٹنگ اسی طریقے سے کر کے، اور اس کے علاوہ آپ نے یہاں سے اس کی جو سیٹنگ ہوتی ہے تو آپ نے وہ بھی یہاں سے کر لینی ہے. تو انشاءاللہ آپ کی یہ ویڈیو کچھ ہی گھنٹوں میں انشاءاللہ وائرل جائے گی. کیونکہ جب میں نے اپنی ویڈیو اپلوڈ کی تھی تو میری کچھ ہی گھنٹوں میں میری شارٹ ویڈیو جب میں نے اپنی ویڈیو ایسی اسلامی شارٹ ریلز والی بنائی تھی تو میں نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی تو کچھ ہی گھنٹوں میں میری وائرل گئی تھی. تو آپ بھی اسی طریقے سے اگر یہ ویڈیو بنانا چاہتے ہو تو آپ نے اسی طریقے سے ویڈیو بنانی ہے، اور اپنے چینل پر اپلوڈ کر کے آپ بھی یہاں سے کما سکتے ہو. آپ نے 1-2 مہینہ یہ والی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہنا ہے. جب بھی آپ کی سبسکرائبر زیادہ ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے لانگ ویڈیو شروع کر دینی ہے، اپلوڈ کرنا شروع کر دینی ہے. تو جیسے بھی آپ کے جتنے فالوور ہوں گے، جتنے سبسکرائبر ہوں گے، 500 ہوں گے، 1000 ہوں گے، کوئی نہ کوئی آپ کو لانگ ویڈیو کو بھی آپ کو لازمی دیکھے گا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیوز کو لائک کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.